दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे मुल्क शाम के गांव की ज़िंदगी के बारे में कि यहाँ के अरब मुसलमान इन गांव और देहातों में अपनी ज़िंदगी कैसे बसर करते हैं। यहाँ के लोग किन किन रवायती तरीक़ों से फसलों की काश्तकारी और खेती बाड़ी करते हैं। जैतून और खजूरों के बागात से लेकर मुल्क शाम की तारीख, यहाँ की अर्द तहजीब व सकाफत, पुरानी रवायात और यहाँ के कल्चर पर भी एक नज़र डालेंगे। इस तरह की तमाम दिलचस्प इंफॉर्मेशन सीरियन विलेज लाइफ के बारे में आज आप हमारे साथ जानेंगे। दोस्तों मुल्क शाम ज़माने कदीम से ही अपनी पुरानी रवायात, मुनफरिद कल्चर और अपने शानदार माजी की वजह से पूरी दुनिया में ही मशहूर है। मुल्क शाम को ज़्यादातर सीरिया या सूरिया के नाम से भी पुकारा जाता है। मुसलसल खाना जंगी की वजह से ये प्यारा मुल्क आज के दौर में खंडरात का मंजर पेश करता है, लेकिन ज़माने कदीम में कभी ये मुल्क इल्म व हिकमत से लेकर अजीम अंबिया कराम की सरजमीन भी रहा है। मुल्क शाम में जिंदगी के आसार 5000 साल कबल मसीह देखने को मिलते हैं। यहाँ बनी कनान कबीले के लोगों ने इस मुकद्दस सरजमीन को आबाद किया था। बनी कनान कबीले से आगे अल बुकारा, अल अलीसी, अल नईमी जैसे मजीद कबाइल भी निकलते हैं जो मौजूदा दौर में आज भी मुल्क शाम में आबाद हैं। इन्हीं अरब कबाइल के लोगों ने यहाँ इंसानी बस्तियाँ कायम की थी, अनाज उगाया, खेती बाड़ी से लेकर भेड़ बकरियां पाल कर यहाँ अपना गुजर बसर शुरू किया। दोस्तों कभी ये सारा हित्ता रोमन अम्पायर से लेकर बाज़ंतीनी सल्तनत के ज़ेरे साया भी रहा है। इस्लामी अदवार में इस मुल्क की सरहदें मशरिक़ वुस्ता से लेकर अफ्रीका तक फैल चुकी थी। मौजूदा दौर में मुल्क शाम का कुल रकबा 1,85,180 मरबा किलोमीटर है। इसे मशरिक़ वुस्ता का दिल भी कहा जाता है। सीरिया के अगर हमसाई ममालिक की बात करें तो इसका बॉर्डर तुर्की, इराक, उर्दन, लिबनान और इसराइल के साथ जा लगता है। सीरिया को इंतजामी अमूर की बिना पर 14,000 से ज्यादा तमाम छोटे बड़े शहरों, गाँव और देहातों में तकसीम किया गया है। दोस्तों दमिश्क जो कि मुल्क शाम का दारुल हुकूमत सिटी भी है, इसके साथ ये अजीमुल शान तारीखी शहर इस्लामी एतबार से भी इंतहाई ज्यादा अहमियत का हामिल है। ये शहर मुख्तलिफ इस्लामी अदवार में इल्म व हिकमत से लेकर सियासी और सकाफती कुव्वतों का मरकज भी रहा है। हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने भी अपनी जिंदगी इस शहर में बसर की। ये शहर आज भी मुसलमानों के शानदार माजी, इस्लामी फन्ने तामीर का एक अजीम शाहकार समझा जाता है। दोस्तों शाम के इन बड़े शहरों से अगर निकले गाँव और देहातों का रुख करें तो यहाँ के ज्यादातर गाँव और देहात दमिश्क, अदलिब, दुर्रा, हल्ब, अल जुबदानी के मैदानी इलाकों से लेकर जबलुल अरब, जबलुल कासियून, जबलुल जाविया के खूबसूरत पहाड़ी सिलसिलों तक फैले हुए हैं। यहाँ ये अरबी और नस्ल शामी लोग ज़माने कदीम से ही अपने अबाओ अजदाद के साथ यहाँ आबाद हैं। यहाँ ये तमाम शामी लोग भेड़ बकरियां पाल कर खेती बाड़ी करके अपना गुजर बसर करते हैं। दोस्तों मुल्क शाम का ज्यादातर मुल्की हिस्सा बंजर और पथरीली जमीन पर ही मुहित है, जिसकी वजह से यहाँ कम इलाकों पर ही फसलें उगाई जाती हैं, लेकिन कुछ इलाकों में गंदम यहाँ वसी इलाके पर काश की जाती है, जिसमें दमिश्क और हल्ब के शुमाली इलाके सबसे ज्यादा मशहूर हैं। गंदम के साथ साथ यहाँ चावल, मकई, ज्वार, बाजरा, सूरजमुखी जैसी फसलें भी कसीर तादाद में काश की जाती हैं। मुल्क की कुछ पहाड़ी इलाका जात में मकई और आलू की काश्तकारी सबसे ज्यादा की जाती है। इन रवायती फसलों के साथ साथ यहाँ जैतून के बागात सबसे ज्यादा मौजूद हैं, जो यहाँ हजारों सालों से ही आबाद हैं। यहाँ के शामी किसान अपने शौक के साथ जैतून की बागबानी करते नजर आते हैं। जैतून के बागात को मुल्क शाम की ज़राअत में अहम कलीदी अहमियत हासिल है। आप मुल्क शाम में जिधर भी नजर दौड़ाएंगे आपको जैतून के बागात जरूर नजर आएंगे। मुल्क शाम से सालाना हर साल 7,11,000 मेट्रिक टन हाल जैतून इन बागात से हासिल किया जाता है। जैतून की बागबानी यहाँ के किसानों के लिए सबसे अहम और मुनाफा बख्श समझी जाती है। मुल्क की शुमाली पहाड़ी इलाका जात में सेब, अनार, अंगूर, खजूरें, संतरे, फल फ्रूट जात और इसके साथ सब्जियां भी उगाई जाती हैं। खजूरों के वसी तरीन तारीखी बागात दमिश्क में मौजूद हैं, जो अपना अहम तारीखी विरसा भी रखते हैं। दोस्तों एक अंदाजे के मुताबिक मुल्क शाम में 35 लाख से लेकर 40 लाख के करीब खजूरों के दरख्त मौजूद हैं, जहाँ खजूर की सालाना प्रोडक्शन 1.5 मिलियन मेट्रिक टन है। कहा जाता है कि जब इंसानी बस्तियां यहाँ बसाई गई थी तब से लेकर आज तक यहाँ पुराने तारीखी जैतून और खजूर के बागात आज भी अपनी असली हालत में मौजूद हैं, जो शामी ज़राअत और खेती बाड़ी में अपना अहम किरदार अदा करते हैं। दोस्तों सीरिया के ज्यादातर गाँव
اور دیہات آج بھی اپنا 100 سالہ پرانا تاریخی پس منظر بیان کرتے ہیں، جہاں لوگوں کی زندگی آج بھی روایتی طور طریقوں کے ارد گرد ہی گھومتی ہے۔ یہاں کے گاؤں کی زندگی انتہائی سادہ اور سکون بری ہے، جہاں اکثر شامی کسان ان خوبصورت پہاڑی علاقوں اور وادیوں میں اپنے مال مویشی بھیڑ بکریاں چرواتے نظر آتے ہیں۔ یہ عربی اور نسل شامی لوگ زیادہ تر قبائلی طور طریقوں سے ہی اپنی زندگی بسر کرنا پسند کرتے ہیں، جس میں ان کی پرانی روایات، کلچر، تہذیب و ثقافت میں اولڈ عربی کلچر کی جھلک نظر آتی ہے۔ یہاں کے گاؤں اور دیہاتوں میں آج بھی زیادہ تر گھر مٹی، پتھر اور گارے سے ہی تعمیر کیے جاتے ہیں۔ یہاں یہ تمام لوگ مل جل کر ایک خاندان کی شکل میں رہتے ہیں اور اپنے تمام مذہبی، ثقافتی اور مقامی تہوار بھی یہ لوگ یہاں شوق کے ساتھ مناتے ہیں۔ دوستو، اب ہم آپ کو سیریا کے بارے کچھ دلچسپ اور یہاں کے تاریخی حقائق بھی بتاتے ہیں۔ دمشق، جو کہ ملک شام کا دارالحکومت ہے، اس شہر کا شمار دنیا کی قدیم ترین تہذیبوں اور ثقافتوں میں ہوتا ہے، جہاں انسانی آبادی 10,000 سال پہلے بھی آباد تھی، اور کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ زندگی کی شروعات بھی دمشق شہر سے ہوئی تھی۔ زمانہ قدیم میں کبھی یہ سارا خطہ رومن امپائر سے لے کر پرشین، بازنطینیوں، صلیبیوں اور عثمانیوں کے زیر کنٹرول میں بھی رہا ہے۔ رومن اور بازنطینی دور حکومت میں اس خطے نے خوب ترقی کی تھی۔ دمشق شہر میں رومن تعمیرات کا آغاز ہوا تھا اور رومی سلطنت یہاں خوب پھلنے پھولنے لگی تھی۔ رومی سلطنت کی زوال پذیری کے بعد یہاں بازنطینی سلطنت قیام عمل میں آئی اور یہاں اس ملک میں کھیتی باڑی سے لے کر آبپاشی کے نظام میں بہتریاں لائی گئیں اور یہاں کئی انسانی بستیاں بھی آباد کی گئی۔ 7ویں صدی میں خلافت راشدہ کے دوران مسلمانوں نے بازنطینیوں کو شکست سے دوچار کیا اور یہاں اسلام کا جھنڈا بلند کیا۔ سن 636 عیسوی میں جنگ یرموک میں حضرت خالد بن ولید کی قیادت میں مسلمانوں نے رومن اور بازنطینیوں کو دردناک شکست سے دوچار کیا۔ مسلمانوں کے زیر کنٹرول آنے کے بعد دمشق شہر کو خلافت اموی کا دارالحکومت بنایا گیا۔ اموی دور حکومت جو کہ 661 سے لے کر 750 عیسوی تک قائم رہا۔ اس دور میں اس خطے کی سرحدیں شمالی افریقہ سے لے کر مشرق وسطی اور ایشیا تک جا پہنچی۔ 750 عیسوی سے لے کر 1258 عیسوی تک یہ سارا خطہ عباسی سلطنت کے زیر کنٹرول چلا گیا۔ عباسی سلطنت کے خاتمے کے بعد یہاں فاطمی خلافت کا راج ہوا، جو 969 عیسوی سے لے کر 1073 عیسوی تک قائم رہی۔ 11ویں صدی کے آتے آتے سلجوقی سلطنت یہاں قیام عمل میں آئے۔ سلجوقی خلافت کے دوران ملکی دفاعی نظام کو مزید بہتر بنانے کے لیے ملک میں بڑے پیمانے پر دفاعی قلعے تعمیر کیے گئے۔ 12ویں اور 13ویں صدی صلیبی جنگوں اور ایوبی سلطنت کے نام رہی۔ 1187 عیسوی میں صلاح الدین ایوبی نے صلیبیوں کو شکست دے کر یروشلم اور شام کے بیشتر علاقے مسلمانوں کے قبضے میں واپس دلائے۔ 16ویں صدی میں اس سارے خطے پر سلطنت عثمانیہ کا راج ہوا۔ 1918 میں ترکوں نے شام پر قبضہ کر لیا اور شام کو سلطنت عثمانیہ کا حصہ بنا ڈالا۔ ایک لمبے اور طویل عرصے تک مسلمان حکمرانوں کے زیر سایہ شامی سلطنت خوب پھلنے پھولنے لگی اور اس ملک نے خوب ترقی کی۔ پہلی جنگ عظیم کے بعد مسلمانوں کی عظیم الشان سلطنت عثمانیہ کا سورہ غروب ہوا اور فرانس کا قبضہ اس ملک پر غالب آیا۔ کئی سالوں کی جدوجہد کے بعد سن 1946 میں فرانس سے اس ملک کو آزادی نصیب ہوئی، لیکن آزادی کے بعد سے لے کر اب تک ملک مسلسل سول وار اور خانہ جنگی کا شکار رہا۔ لیکن تاریخ کے اوراق میں اس ملک کا ایک عظیم الشان ماضی، اس خطے کی ترقی، یہاں کے مسلمان حکمرانوں کی عظیم جدوجہد ہمیشہ سنہری حروف میں ہی درج کی جائے گی۔ شام کے اگر موجودہ ملکی حالات پر ایک نظر ڈالیں تو سن 1970 سے لے کر سن 2000 تک بشار الاسد کے والد حافظ الاسد کی حکمرانی رہی ہے۔ سن 2000 میں والد کے انتقال کے بعد بشار الاسد نے ملکی نظام کی باغ دوڑ اپنے ہاتھوں میں سنبھالی۔ سال 2011 کی خانہ جنگی اور عرب انقلاب کے بعد ملک میں بدامنی مزید پھیلنے لگی اور ملک میں سیول وار جاری ہوگی، جس کے چلتے لاکھوں شامی مسلمان جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ پورے ملک میں سیول نافرمانی کی تحریکیں عروج پکڑنے لگی۔ باغی
باغی جماعت کے گروہ نے ملکی دارالحکومت دمشق سمیت حلب پر بھی اپنا قبضہ کر لیا اور اس قبضے کے دوران باغی جماعت کی فتح ہوئی اور 24 سال حکومت کرنے کے بعد بشار الاسد کو اس ملک سے فرار ہونا پڑا۔ دوستو ہمیں امید ہے سیرین ولیج لائف اور اس ملک کی مکمل تاریخ جان کر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اگر اچھی لگے تو اس کو لائک اور کمنٹ لازمی کریں۔ اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل بلال ٹی وی کو لازمی سبسکرائب کریں۔